अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू न्यू व्लॉग। उम्मीद करते हैं सब खैर आफियत से होंगे, जहाँ रहे खुश रहें, आबाद रहें। और पार्ट 2 में हम बाबा जी हमारे साथ ही हैं। बाबा जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैर खैरियत से हैं? आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आपसे पिछले इन्हीं व्लॉग में भी जो आपसे गपशप की है, बहुत मज़ा है, बहुत दिलचस्प आपने बातें की हैं। और आपकी हम चाहेंगे कि वो जहाँ से आपने वो पानी वाला जो किस्सा आप सुना रहे थे अपनी ज़िंदगी का, कोई पहाड़ी इलाके का, हम चाहेंगे कि आप वहाँ से जो है ना हमें कुछ अपनी ज़िंदगी की जो है ना वो कहानी, थोड़ी स्टोरी जो है आप सुनाएं। हाँ यार, वो मैं बता तो रहा था, मगर मैं बाद में सोच रहा था, मैंने कहा यार ये ना हो कि ये जो मैं अपनी बातें बयान कर रहा हूँ ये तकब्बुर में ना आ जाए, कोई ऐसी उसमें ना आ जाए कि जो मैंने किया है सही वो मेरी नेकी या जो भी समझे वो ज़ाया हो जाए। मगर नहीं यार, मैं इसलिए आपको बताना चाहता हूँ जी जी कि और मुख्तलिफ लोगों को भी ये मैसेज देना चाहता हूँ कि यार ज़िंदगी का नाम ही यही है कि खिदमत लोगों के काम आना। बिल्कुल ऐसी है। देखो, अल्लाह ने आपको अशरफुल मखलूक़ात बनाया है ना, बिल्कुल। तो अल्लाह ने आपको कान, आँख, पाँव, दिमाग, आंखें, हर चीज़ दी है, तो ये इसके लिए दिए हैं कि भाई इसमें सोचो, समझो और महसूस करो, और किसी दूसरे का दर्द, गम, खुशी महसूस करो। बिल्कुल ऐसी है। तो वो मैं बात बता रहा था, तो वो मैं जब सामान शिफ्ट करता था ना, जी जी, तो उसमें ऐसा होता था कि वहाँ उस गांव में बहुत किल्लत थी पानी की। अच्छा अच्छा। तो नीचे एक जगह चश्मा था। अच्छा। तो वो लोग बड़े दूर दूर से पानी भर के लाते थे, पीने का, घर घरेलू इस्तेमाल का। अच्छा। तो वो मैं ऐसा करता था कि जब सुबह स्टार्ट होता था तो मैं तकरीबन शाम को मगरिब तक लगा रहता था। अच्छा अच्छा। तो मैं ज़्यादातर मेरी कोशिश होती थी कि किसी के घर का सामान, किसी घर के पानी या कोई चीज़ हो, तो यार गाड़ी वैसे भी भरी जा रही है, घर को थोड़ा सा वजन बढ़ गया तो क्या फ़र्क पड़ता है, ऐसे ही है। बिल्कुल। तो वो मैं बैठा लेता था। माशाल्लाह, बहुत अच्छी सोच थी। तो उसमें हाँ, जहाँ आपने ये मुझसे सवाल किया कि आप पे कोई हादसा है, तो मैं एक बात बता दूँ, मैं यहाँ आके अब आपको मौजज़ा बताऊँगा। अच्छा। कि अल्लाह की कुदरत और अल्लाह के आगे कोई चीज़ किसी का बस नहीं चलता। बिल्कुल ऐसे ही है। और अल्लाह अपने आप को दिखाता है और महसूस कराता है कि देखो ए इंसान, तूने जो इस दुनिया में किया है या करने वाले हो या कर चुके हो, उसका मैं तुम्हें ये सिला दूंगा। बिल्कुल ऐसे ही है। तो ये मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये इसलिए कि आप भी ऐसा करें। बिल्कुल। चलो कम से कम ऐसा ना कर सके तो इतना सोचे तो सही ना। हुआ यूँ कि एक दिन जुम्मे का दिन था, तो किसी के वहाँ गांव में एक शादी हो रही थी। अच्छा। तो उनके पास पानी नहीं था और वो लोग बड़े परेशान थे। तो उन्होंने मुझे कहा कि जी आप हमें पानी नहीं ला देंगे। मैंने कहा चलो यार, ऐसा है कि जो मैं सामान लेके जा रहा हूँ वो मैं एक गाड़ी खाली ले जाता हूँ आपकी खातर। आप ऐसा करें कि अपने ड्रम, टंकियाँ जो भी है ले आएँ। अच्छा। और साथ लड़के भेजें, भर के ले आते हैं, कोई मसला नहीं, आपकी शादी आपका मसला है। वो जब मैं पानी उनका भर के लेकर गया एक फेरा, दूसरे फेरे में जब मैं जा रहा था तो इस गाड़ी में एक आगे होता है, अगर आप समझ रहे हो, एक टाई रॉड होता है, ठीक, स्टीयरिंग रॉड उसको जी कहते जी हैं। जी बिल्कुल। वो जब मैं उतराई पे पहाड़ी लगा हूँ तो वो टूट गया। वो जब टूटा है तो उसमें ये होता है, अगर आप समझ सकते हैं, तो वो ये होता है कि वो जब टूट जाता है तो अगले व्हील फ्री हो जाते हैं। बिल्कुल ऐसी है। जहाँ आपका स्टीयरिंग घूमा है उसी तरफ गाड़ी जाएगी, फिर वो स्टीयरिंग के कंट्रोल में नहीं रहती। तो मैं घबरा तो ज़रूर गया हूँ, क्योंकि मेरे साथ पीछे लड़के भी थी, वज़न था, पानी था, मगर उसमें मेरा कोई कमाल नहीं है कि मैं ये कहूँ कि मैं 50 साल 60 साल पुराना ड्राइवर हूँ, मैंने बड़ी कमाल दिखाई, मैंने रोका है। अचानक गाड़ी एक ऐसे छोटे से पत्थर पे उसका टायर लगाए, बजाय वो नीचे जाने के, अल्लाह ने उसका स्टीयरिंग घुमाया है उस पत्थर की वजह से, और वो गाड़ी रोड की तरफ चल पड़ी।
اچھا اچھا. وہاں پھر میں نے بریک لگائی، کھڑا ہوا، وہ جو بندے تھے اترے، انہوں نے کہا جی یہ تو ایک اللہ کا معجزہ ہے، اللہ نے آپ پہ بڑی مہربانی کی ہمارے پہ، اگر یہاں سے ہم نیچے چلے جاتے، ہم 150-200 فٹ نیچے جاتے، ہمارا تو کچھ بھی نہیں بچنا تھا. یعنی نیچے کھائی تھی. کھائی تھی بالکل ایسے. ایک میں اسی طرح رات کا ٹائم تھا، چل رہا تھا، تو اچانک تھکاوٹ کی وجہ سے میری نیند آنکھ لگی ہے، میری گاڑی کھائی میں گرتے گرتے اس کا اگلا ٹائر گزرا، پچھلا اس کا نیچے جانے والا تھا، تو اچانک بس اللہ نے وہاں سے بھی بچایا. تو ایک میں آپ لوگوں کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں کوئی بھی کام کریں، اگر اس میں کچھ بھی نہ کریں نا تو اللہ کے نام کا حصہ اس میں ڈالیں، حصہ ڈالیں. بالکل ایسے. اور لوگوں کے ساتھ کوشش کریں، نیکی کریں. بالکل بالکل. اگر آپ نے ایک بھی نیکی کی ہے نا، وہ کہتے ہیں نا کہ دیکھو نیکی کر کے بھول جاؤ، اور تمہارے ساتھ کوئی برا کرے اس کو بھول جاؤ. بالکل ایسے. دیکھو نیکی کا صلہ اللہ دیتا ہے، کوئی شک نہیں. اور تمہارے ساتھ کوئی برا کر رہا ہے تو اللہ اس کو ہدایت. بالکل آمین. باقی یعنی آپ کا حادثے کا جو آپ نے کہانی سنائی ہے اس میں کوئی شک نہیں، انہوں نے جو پانی والی جو نیکی کی ہے. اور پھر میں ایک اور بات تو بتاؤں، یہ دیکھیں نا وہ کام آ گئی ہے. اس میں ایسا ہوتا تھا کہ بعض ایسی فیملی بھی تھی، جی جی. ایک بوڑھی عورت تھی، اس کے بیٹے پنڈی اسلام آباد کی طرف کہیں مزدوری یا نوکری کرتے تھے. ٹھیک. وہ بیچاری اکیلی ہوتی تھی، تو میں اسپیشلی گاڑی کھڑی کر کے پھر واپس خالی کر کے آ کے ہارن مار کے اس خالہ کو میں بلاتا تھا. میں نے کہا اماں جی آپ ایسا کریں، برتن مجھے دے دیں، میرے ساتھ بندے آئے، یہ آخری پھیرا میں آپ کو پانی کا دے جاؤں تاکہ آپ کو تکلیف نہ ہو. اچھا اچھا. زبردست. تو باقی یہ یاد اللہ قبول منظور کرے، یہ باتیں میں نے کی، اور اللہ اس کو کسی تکبر یا کسی غرور یا کسی ایسی چیز میں نہ لے. باقی یہ ہے کہ یار دنیا کے لیے، لوگوں کے لیے، سب کے لیے یہ میسج ہے کہ جو اللہ کرتا ہے وہ کوئی نہیں کر سکتا. ان کی باتیں بتانے کا مقصد یہ ہے جی کہ دیکھیں انہوں نے ان کے ساتھ بہت بڑا حادثہ ہوا ہے، جیسے پانی والا بتا رہے ہیں، اور نیچے جو ہے وہ جیسے اسٹیئرنگ کا راڈ ٹوٹ گیا، اور یہ سارا کچھ بتانے کا مقصد ان کا صرف یہ تھا کہ یہ نیکی کرنی چاہیے. یہ دیکھیں انہوں نے صرف ایک پانی کیا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، انہوں نے چلے وہ ویسے بھی کام کر رہے تھے تو انہوں نے سوچا کہ ان کا بھی چلو بھلا ہو جائے، تو کیا پتہ ان کی کتنی دعائیں ہوں گی جو ان کو آگے بچا لیے. تو اسی لیے کہتے ہیں کہ کوئی بھی کام ہے صدقہ جاریہ، کہ یعنی جو آپ کو حسب توفیق ہے اپنی طرف سے وہ کرنی چاہیے. اور بابا جی سے بات کر کے بہت اچھا لگا ہے، اور بابا جی کی گفتگو دل تو نہیں کرتا کہ ختم ہونی چاہیے، چلتی رہے، بندہ سنتا ہی رہے، لیکن کیا کریں. تو جتنے بھی ہمارے نئے ممبر ہیں سب سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک شیئر ضرور کریں، اور کومنٹس میں اپنے رائے جو ہے نا لازمی دیا کریں. ہمیں دیں اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں جی نیکسٹ ولاگ میں کسی اور کے ساتھ، اور اللہ حافظ. ٹھیک ہے جی بابا جی، خدا حافظ.